इब्लीस की जन्नत से निकाले जाने के बाद एक ही सोच थी कि वो ऐसा क्या करे जिससे सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को रुस्वा कर सके। एक दिन इब्लीस ने देखा कि जन्नत के तमाम दरवाजे बंद हैं, मोर और सांप बाहर खड़े हैं। उनको देखकर इब्लीस ने चाल चलने का सोचा। इब्लीस फौरन जन्नत के दरवाजे पर खड़े मोर के पास पहुंचा और हमदर्दाना लहजा अपना कर कहने लगा कि बहुत जल्द तुम्हें और आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाल दिया जाएगा। ऐसा करो, तुम मुझे जन्नत में ले जाओ तो बदले में तुम्हें एक तरकीब बताऊंगा। मैं दावा करता हूं जिस पर अमल करके तुम और आदम अलैहिस्सलाम कभी जन्नत से नहीं निकलोगे। मोर इब्लीस की बात सुन कर फिक्रमंद हो गया। कुछ देर सोचने के बाद कहने लगा कि तुम्हारी बात तो मेरे दिल को लगी है, लेकिन मैं तुम्हें अंदर कैसे लेकर जाऊं, वो भी इतने मुहाफिजों के होते हुए। तो इब्लीस ने फौरन जवाब दिया कि क्या तुम नहीं जानते मैं मंत्र पढ़कर खुद को एक मोती में तब्दील कर सकता हूं। तुम मुझे अपने मुंह में दबाकर जन्नत के अंदर ले जाना। ये कहकर इब्लीस ने मंत्र पढ़ा और खुद को छोटे मोती में बदल लिया। फिर मोर ने इब्लीस को अपने मुंह में रखकर जन्नत में दाखिल हुआ। यूं इब्लीस मलून एक मोर की मदद से जन्नत में दाखिल हो गया। ये मोर इब्लीस को मुंह में लेकर सीधा अम्मा हव्वा के पास पहुंच गया। वहां पहुंचकर इब्लीस ने दोबारा खुद पे मंत्र फूंका और इंसान की शक्ल में आ गया। इंसानी शक्ल में आने के बाद इसने अम्मा हव्वा को वरगलाने की कोशिश की और कहने लगा, अगर आपने इस दरख्त का फल न खाया तो आपको जन्नत से निकाल दिया जाएगा। अम्मा हव्वा बोले, ये दरख्त तो ममनू है, इसका फल खाने से मना फरमाया गया है। इब्लीस दोबारा बोला कि इस दरख्त का फल न खाया गया तो आपको और आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाल दिया जाएगा। इब्लीस मलून आखिरकार अपने मक्र में कामयाब हो गया और अम्मा हव्वा ने इसकी बातों में आकर ममनू दरख्त का फल खा लिया और फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास पहुंची और फरमाने लगे कि मैंने इस दरख्त का फल खा लिया है जिसे खाने से मना फरमाया गया था, और अब भी इसका फल खा लें ताकि हम हमेशा जन्नत में रह सकें। हजरत आदम अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, हाय अफसोस, तुमने ये क्या कर दिया। इब्लीस के मक्र में आने वाली अम्मा हव्वा ने सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को मजबूर किया कि वो भी इस दरख्त का फल खा लें। फिर आदम अलैहिस्सलाम ने भी ऐसा ही किया और फिर अब दोनों को जन्नत से बेदखल कर दिया गया। मोर ये सारा मामला देख रहा था क्योंकि मोर भी इब्लीस के मक्र में आ गया था, इसलिए मोर और उसका साथ देने वाले सांप को भी जन्नत से निकाल दिया गया। यूं सैयदना आदम अलैहिस्सलाम, अम्मा हव्वा, मोर और सांप जन्नत से आतर कर जमीन पर आ गए। सवाल ये पैदा होता है कि अम्मा हव्वा और सैयदना आदम के जमीन पर उतरने से पहले यहाँ किया था, और कौन सी मखलूक आबाद थी, और दुनिया कैसे वजूद में आई थी, और जन्नत और आसमान की तख्लीक कैसे की गई थी। ये सब तफसीलात आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। दोस्तों, जो ममनू फल था उसके बारे में कहा जाता है कि वो गंदुम था। इसी गंदुम को फिर इंसान की खुराक बना दिया गया और इंसान अब भी गंदुम की तलब में रहता है और गंदुम खाकर अपने जिस्म को ताकत फराहम करता है। और अब बात करते हैं मोर की, तो वो मेरे रबो की बहुत प्यारी तख्लीक है। इसकी खूबसूरती देखकर इंसान इसमें मगन हो जाता, जिस तरह अम्मा हव्वा इब्लीस के फरेब में मगन हैकर गंदुम का फल खा बैठी थी। जब आदम अलैहिस्सलाम, अम्मा हव्वा, मोर और सांप को जमीन पर उतारा गया तो उस वक्त ये जमीन बिछी हुई थी। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस वक्त जमीन पर किया था। उस वक्त अल्लाह का फरमान याद आता है कि हमने जमीनों और आसमानों को 6 दिनों में तख्लीक किया है।
ایک جگہ ارشاد ہے کہ اس زمین پر پہلے کچھ بھی نہیں تھا سوائے پانی کے۔ تو دوستو یہ معلوم ہوا کہ اس زمین پر آباد ہونے سے پہلے پانی ہی پانی تھا اور کچھ نہیں تھا، اور پھر اللہ تعالی نے زمین کو پانی پر بچھایا۔ اگر بات کرے تفاسیر کی تو یہ بات بھی سامنے آتی ہے۔ جب اللہ نے زمین کو پانی پر بچھایا تو یہ زمین ہل رہی تھی، پھر اللہ پاک نے زمین کے اوپر پہاڑوں کو گاڑ دیا، جس وجہ سے زمین نے ہلنا بند کر دیا اور ایک جگہ ٹک گئی۔ پانی ایسی چیز ہے جس سے اللہ تعالی نے مختلف قسم کی مخلوقات کو پیدا فرمایا اور پانی کو زندگی کی بنیاد بنایا، اور کہتے ہیں کہ آدم علیہ السلام سے پہلے آسمان بھی نہ تھے۔ تو اللہ تعالی نے 2 دنوں میں 7 آسمانوں کو بنایا۔ آسمانوں سے پہلے صرف دھواں ہی دھواں تھا اور کچھ نہ تھا، پھر اللہ تعالی نے دھویں سے آسمان بنائے۔ جب اللہ تعالی نے آسمان تخلیق فرمائے تو اللہ تعالی فرماتا ہے کہ ہم نے آسمانوں میں ستاروں کی مانند چراغ روشن کر دیے، یعنی اسمان دنیا میں اللہ تعالی نے ستارے پیدا فرمائے جو رات کو چمکتے ہیں۔ یاد رہے کہ اللہ تعالی نے 4 دنوں میں زمین اور اس کا سارا نظام بنایا۔ یہ پہاڑ، جنگل، دریا، سمندر، صحرا اور بیک، یہ سب اللہ تعالی نے اپنے حکم سے صرف 4 دنوں میں تخلیق فرمایا۔ اور پھر اللہ تعالی نے آسمانوں سے بارش برسائی اور زمین پر طرح طرح کے پھل، درخت، پودے اور سبزہ آگا دیا۔ دوستو معلوم ہوا کہ جب سیدنا آدم علیہ السلام نہیں تھے تب بھی یہ کائنات موجود تھی۔ جب آدم علیہ السلام کو اللہ تعالی نے پیدا کرنے کا ارادہ فرمایا تو اللہ تعالی نے اس کائنات کو تخلیق فرمایا، اور جب آدم کو پیدا فرمایا تو اللہ تعالی نے پہلے تو ان کو جنت میں رکھا، اور پھر ابلیس ملعون کے مکر میں آ جانے کی وجہ سے سیدنا آدم علیہ السلام کو جنت سے نکال کر زمین پر بھیجا۔ یہ سب اللہ تعالی کی حکمت تھی، کیونکہ اللہ تعالی نے زمین کو آباد فرمانا تھا۔ دوستو روایات میں یہ بات ملتی ہے کہ یمن سے کچھ لوگ خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں دین سیکھنے کے لیے حاضر ہوئے، تو انہوں نے یہ سوال کیا کہ یہ کائنات کیسے پیدا ہوئی، جس پر اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب یہ کائنات موجود نہیں تھی تو تب اللہ تعالی کی ذات موجود تھی، تب اللہ پاک کا عرش پانی پر موجود تھا۔ اس کے بعد اللہ تعالی نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا فرمایا اور لوح محفوظ میں ہر چیز کو لکھ دیا۔ دوستوں اللہ تعالی کی ذات تب بھی موجود تھی جب کچھ نہ تھا، جب ہر طرف پانی ہی پانی تھا اور دھواں ہی دھواں تھا، اور اللہ تعالی کی ذات اب بھی موجود ہے اور ہمیشہ موجود رہے گی۔ نہ وہ کسی سے ہے نہ اس سے کوئی ہے، وہ واحد ہے جسے نہ اونگ آتی ہے نہ نیند۔ صرف اللہ ہی کی ذات بابرکت ہے جو عبادت کے لائق ہے، اور تمام جہانوں کو پیدا فرمانے والی ذات اللہ ہی کی ہے۔ زمینوں کو، آسمانوں کو، جنت اور دوزخ کو پیدا کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے۔ اللہ تعالی کی مخلوقات کتنی پوشیدہ ہیں اور کہاں کہاں ہیں، یہ اللہ تعالی ہی جانتا ہے۔ نہ ہم اللہ تعالی کی قدرت کو سمجھ سکتے ہیں، نہ اس کے علم کو سمجھ سکتے ہیں، اور انسان کی عقل محدود ہے۔ انسان صرف اتنا ہی جانتا ہے جتنا کہ اللہ تعالی نے اس کو علم دیا ہے، اور اس سے زیادہ کچھ نہیں جان سکتا۔ اللہ تعالی بہتر علم رکھتا ہے اور بہتر حکمتوں والا ہے۔